पाक इंग्लैंड सीरीज का फैसला कुन टेस्ट लंच से पहले ही इंग्लैंड की आधी टीम पवेलियन लौट गई। मुल्तान के हीरोज की रावलपिंडी में भी शानदार परफॉर्मेंस। नुमान अली और साजिद खान ने इंग्लिश बल्लेबाजों को अपनी घूमती गेंदों में उलझा लिया। साजिद खान की 3 और नुमान अली की 2-2 विकेटें। मौलाना फजलुर रहमान ने सिर्फ एक लफ्ज पर काले सांप का बयान जारी कर दिया, जिससे तरमीम को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की गई। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने बीबीसी को इंटरव्यू में कहा कि हुकूमत के पास तरमीम की मंजूरी के लिए नंबर पूरे थे। मौलाना फजलुर रहमान के बगैर भी तरमीम मंजूर करा सकते थे। कहा, आईनी अदालत और आईनी बेंच में सिर्फ नाम का फर्क है, काम एक ही है। आईनी अदालत किसी इमारत का नाम नहीं था। मिसाक जमहूरियत की पासदारी के लिए तमाम पार्टियों का इत्तफाक राय हासिल करने की कोशिश की। लोग हमारे आमाल देख रहे हैं और तारीख कभी माफ नहीं करती। जस्टिस मंसूर अली शाह का चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा को खत। गुज़श्ता रोज लिखे गए खत में कहा गया कि तरमीमी ऑर्डिनेंस पर फुल कोर्ट बनने तक खुसूसी बेंचेस का हिस्सा नहीं बनूंगा। जस्टिस मंसूर अली शाह ने बतौर सरबराह प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी चीफ जस्टिस को खत लिखा। जस्टिस मंसूर अली शाह आज उम्रे की अदायगी के लिए रवाना होंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह नामजद चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की तकरीब हल्फ बर्दारी में शिरकत नहीं करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बानी पीटीआई को 3 बजे अदालत पेश करने का हुक्म। अदालती हुक्म के बावजूद वकला की मुलाकात न कराने पर तौहीन अदालत की दरखास्त पर समाअत। अदालत ने हुक्म दिया कि बानी पीटीआई की पेशी के लिए सिक्योरिटी इंतजामात मुकम्मल करें। अगर आज अदालत पेश नहीं करते तो कल वजह बयान की जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का पाक फजाइया की ऑपरेशनल एयर बेस का दौरा। ISPR के मुताबिक कसीरुल कबील मश्क इंडस शील्ड 2024 का मुआयना किया। एयर चीफ जहीर अहमद बाबर सिद्धू ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया। नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ भी इस मौके पर मौजूद थे। मश्क में 24 फजाई अफवाज शरीक। PAF के लड़ाका तैयारों ने पेशा वराना सलाहियतों का मुजाहिरा भी किया। आर्मी चीफ का पाक फजाइया की जंगी तैयारियों के मुख्तलिफ प्रोग्रामों पर इत्मीनान का इजहार। सरहदों की हिफाजत के लिए PAF एहलकारों के आज़म को सराहा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा, इंटर सर्विसेज ताउन का किरदार अहम और ऑपरेशनल कामयाबी के हुसूल के लिए ज़रूरी है। PTI ने अपने 2 सेनेटर्स को भी शोकॉज नोटिस जारी कर दिए। फैसल सलीम और जरका तैमूर हुकूमत से राब्ते में थे। पार्टी के पास ठोस शवाहिद मौजूद हैं। 7 दिन में जवाब दिया जाए, शोकॉज नोटिस का मतलब। तोशा खाना का नया केस। बुशरा बीबी के जमानती मुचलके जमा करा दिए गए। बुशरा बीबी की रिहाई की रोबकार जारी कर दी। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में नया रिकॉर्ड। कारोबार के दौरान 100 इंडेक्स 88,000 की बुलंद तरीन सतह भी उबूर कर गया। माहिरीन के मुताबिक शरह सूद में 2% तक कमी की तवक्कुआत है। विफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की मुत्तहिदा अरब अमारात के वजीर ममलिकत बराए मालियाती उमूर से मुलाकात। मुआशी तरक्की के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से मुसलसल हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। वजीर खजाना की UAE की कंपनियों को पाकिस्तान में सरमायाकारी की दावत। वजीर खजाना ने ज़राअत, IT, कानकनी में सरमायाकारी से मुताल्लिक भी बताया। मुर्गियों के शोर से परेशान हमसाई खातून सिंध हाई कोर्ट पहुंच गई। आपके कौन से हुकूक की तलफी हो रही है? अदालत का खातून से इस्तफसार। मुर्गियों के शोर की वजह से मसला होता है। दरखास्त गुजार का जवाब। खातून ने पहले भी बहुत सी दरखास्तें दायर कर रखी हैं। सिंध हाई कोर्ट की घरों में मुर्गियां पालने से मुताल्लिक कवायद बनाने की हिदायत। तुर्किया में दिफाई इदारे पर दहशत गर्दों का हमला। 5 अफराद जाँ बहक, 22 जख्मी हो गए। तुर्क फोर्सेज ने 3 हमलावरों को हलाक कर दिया। तुर्क मीडिया के मुताबिक गाड़ी में आए दहशत गर्दों ने धमाका किया और शदीद फायरिंग करते हुए दिफाई सनती यूनिट में दाखिल हो गए। हमला आवरों में एक खातून भी शामिल थी। एरोस्पेस इंडस्ट्रीज में मौजूद कई मुलाजमीन को यरगमाल बना लिया। सदर आसिफ जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ की दहशतगर्द हमले की मजम्मत। इसराइल की गजा में दहशत गर्दी। इसराइली फौज की वहशियाना बमबारी में मजीद 73 फलस्तीनी शहीद, 130 से ज्यादा जख्मी।
عرب میڈیا کے مطابق غزہ سٹی میں رہائشی عمارت پر بمباری سے ایک ہی خاندان کے 4 افراد شہید، 6 زخمی ہو گئے۔ نصیرات میں اسرائیلی فوج کی فائرنگ سے ایک فلسطینی شہید، 6 زخمیوں کی حالت نازک۔ غزہ میں شہداء کی تعداد 42,792 فلسطینی شہید ہو چکے۔ پولیو سے پاک مضبوط پاکستان، ایک خواب پولیو سے بچاؤ کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے۔ دن منانے کا مقصد بچوں کو زندگی بھر کی معذوری سے بچانا ہے۔ قومی ادارہ صحت کے مطابق ملک میں رواں سال پولیو کیسز کی تعداد 40 ہو گئی۔ لاہور میں فضائی آلودگی کم نہ ہو سکی۔ فضائی آلودگی کے اعتبار سے دنیا بھر میں لاہور کا دوسرا نمبر۔ محکمہ موسمیات نے موسم خشک رہنے کی پیشگوئی کر دی۔ مانسہرہ کے سیاحتی مقام بابو سر ٹاپ پر موسم سرما کی پہلی برف باری، برف کے موتی گرنے سے ہر سو سفیدی چھا گئی۔ وادی کاغان میں سردی کی شدت بڑھ گئی۔ دیپیکا پاڈوکون دنیا کی 10 خوبصورت ترین خواتین کی فہرست میں شامل۔ بالی ووڈ سٹار لسٹ میں 9ویں نمبر پر موجود۔ سائنسی تحقیق میں دیپیکا پاڈوکون کی خوبصورتی کا سکور 91.22% ہے۔ بلال سعید کی نئی میوزک البم سپر سٹار ریلیز۔ بلال سعید نئی میوزک البم میں ملکی و بین الاقوامی فنکاروں نے بھی آواز اور اداکاری کے جوہر دکھائے۔ آلودگی نے لاہور کو جکڑ لیا، سانس لینا بھی دشوار۔ لاہور کا آلودہ ترین شہروں میں پہلا نمبر، مجموعی شرح 291 تک ریکارڈ۔ صبح کے وقت شرح 527 رہی۔ بچے، بوڑھے نزلہ زکام اور گلے کی بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کا بھی امکان نہیں۔ شہر میں سکولز صبح 8:45 بجے کھولنے کا حکم۔ اطلاق 28 اکتوبر سے 31 جنوری تک رہے گا۔ لاہور راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا انسداد اسموگ نائٹ آپریشن۔ روڈا حکام نے دھواں چھوڑنے والی 5 فیکٹریاں سیل کر دیں۔ آپریشن میں قواعد کی خلاف ورزی پر مدینہ ارشد سٹیل ملز سربمہر، ٹی اے ٹیکنو فرنس، گلزار سٹیل ملز، عظیم پائرولسس پلانٹ بھی سیل۔ آپریشن چیف ایگزیکٹو روڈا عمران امین ہدایات پر کیا گیا۔ پنجاب میں الیکٹرک بسیں چلانے کا منصوبہ۔ بیلاروس ٹریکٹرز کی تیاری کے لیے اسمگلنگ اور اسمبلنگ پلانٹ لگائے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے بیلاروس کے سفیر کی ملاقات۔ دو طرفہ تعلقات کے فروغ پر تبادلہ خیال۔ زراعت، تجارت اور سیاحت کے فروغ پر بات چیت کی گئی۔ غزہ میں مزید کشیدگی سے علاقائی عالمی سطح پر کشیدگی، انتہا پسندی اور انتہائی نقصان دہ نتائج کا خطرہ۔ برکس ممالک نے غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ کر دیا۔ برکس سمٹ کے اعلامیے میں کہا گیا، مشرق وسطیٰ اور افریقہ میں جاری کشیدگی پر تحفظات ہیں۔ عالمی معیشت پر غیر قانونی پابندیاں تشویشناک ہیں۔ روس یوکرین تنازع کو مذاکرات سے حل ہونا چاہیے۔ اور پراسرار طور پر لاپتہ خاتون کی تلاش کا مشن۔ ہالی ووڈ کی ایکشن تھرلر سیریز سے نتھنگ کا ٹریلر جاری۔